नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह तबारक ताला का कुर्ब हासिल करने के लिए यानी वली बनने के लिए, अल्लाह का एक ख़ास बंदा बनने के लिए वो इत्तिबा रसूल होगी, इत्तिबा रसूल हुज़ूर की सुन्नतों पे चलना पड़ेगा। उसके लिए भी उलूम हासिल करने पड़ेंगे, इल्म। उसके लिए भी सबसे पहले सोबत लेनी पड़ेगी किसी औलिया अल्लाह की। अब वो सोबत नहीं मिल पाएगी, कामिलीन नहीं मिल पाएंगे, ढूंढने से भी नहीं मिलेंगे। कामिलीन यानी औलिया अल्लाह जो आरिफ बिल्लाह है, बहुत मुश्किल से मिलेंगे। जिसको अल्लाह ताला की सादत हो जाए, मिल जाए, नहीं मिलेंगे। फिर दूसरा बदल क्या है, यानी अच्छी कुतुब का मुताला करना पड़ेगा। अच्छी कुतुब का, बड़े बड़े औलिया अल्लाह की किताबें लिखी गई हैं, उनका मुताला करना पड़ेगा। यानी आपको सोबत नहीं मिली, फिर किताबें मिल गई, किताबों के ज़रिए आप अल्लाह तक पहुँच सकते हैं। यानी ना आपने सोबत ली कामिलीन की, ना किताबें पढ़ी, तो आप गुमराह हैं, दूसरों को भी गुमराह करेंगे। क्या बड़े ही मुहद्दिस और मुफस्सिर क्यों ना हो, और बिदात और शिर्क में मुब्तला हैं, खुद दूसरों को भी कर देंगे। बिदात और शिर्क से निकालना असल उसवे रसूल का तरीक़ा था, और उनके जो मुतक़द्दीम थे, यानी उनके मुत्तबे शरीयत पे थे, उनके बिलवास्ता जो बुज़ुर्ग आए हैं सहाबाओं से लेके बिल औलिया तक, यानी सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, औलिया अल्लाह, और तमाम बिदात और शिर्क से उन्होंने लोगों को बचाया है, मज़ारात से बचाया है, मज़ारात के उर्स से बचाया है। तब जाके वो अल्लाह के करीब होंगे। जिस बिदत में आप मुब्तला हो गए, आप कभी जो है तौबा तौबा, फिर आपका बिदती का हशर क्या है, जहन्नुम। समझ में आई? बिदती यानी ऐसी बिदत कर रहा है जो अल्लाह से, रसूल से साबित नहीं है, तो फिर अपने लिए जहन्नुम का ठिकाना देख ले। जहन्नुम में एक किताब है मारिफ मसनवी, समझ में आई? एक मिनट, ये किताब है मारिफ मसनवी, शरह मसनवी की है। मारिफ मसनवी जो शरह मसनवी लिखी है ना, वो हज़रत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह ने लिखी है। बड़े ज़बरदस्त सूफ़ी थे अपने ज़माने के। मारिफ मसनवी को इसका तर्जुमा उर्दू में किया है हज़रत मौलाना हकीम मोहम्मद अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो एक पाकिस्तान के बुज़ुर्ग रहे हैं। और ये हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी जो खलीफा हुए हैं, हज़रत अब्दुल गनी फुलपुरी रहमतुल्लाह अलैह, उनके क्या थे, मजाज थे। और हज़रत मौलाना अब्राह साहब रहमतुल्लाह से भी रुजू किया, उनसे भी उनके भी मजाज थे। और हज़रत मौलाना अब्राह साहब रहमतुल्लाह, हज़रत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह के मजाज खलीफा मजाज थे। समझ में आई बात? दो बुज़ुर्गों से इन्हें खिलाफत मिली हुई है। मौलाना हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये पाकिस्तान के बुज़ुर्ग थे, इंतकाल कर गए। उन्होंने इसकी शरह मतलब तशरीह की है मसनवी शरीफ की, जो आपको नईमिया बुक देवबंद में, और यहाँ पे फरीद बुक डिब्बू पे, और फैसल इंटरनेशनल में मिल जाएगी, जो यहाँ पर केयर वाली मस्जिद से आगे खजूर वाली गली है, शायद वहाँ मिल जाएगी। उसकी मैं पढ़ के देख के पढ़ रहा हूँ, देखिएगा, ताकि आपको एहसास हो कि किस किताब में क्या लिखा हुआ है। ताकि मैं बगैर देखे भी पढ़ सकता था, लेकिन ताकि देख के पढ़ रहा हूँ, आपको एहसास हो इन किन कुतुब का मुताला कर रहा है। देखिएगा, हक़ ताला रब अल्लाह तबारक ताला तक वसूल के दो तरीके होते हैं। यानी अल्लाह ताला का तक हासिल, अल्लाह ताला को हासिल करने के दो तरीके हैं। अल्लाह ताला को हासिल करने के लिए, यानी इतने बड़े अल्लाह ताला हैं, 40,000 के आला में, उन तक पहुँचने के लिए दो तरीके हैं। अल्लाह ताला छोटी हस्ती हैं, ऐसी हासिल हो जाएंगे? हाँ, छोटी हस्ती हैं कि नमाज रोज़े से अल्लाह ताला हासिल हो जाएंगे आज करके? देखिएगा, हक़ ताला तक वसूल करके दो तरीके हैं, जिनके मुतालिक कुरान से इस्तिदलाल पेश करता हूँ। हज़रत हकीम अख्तर साहब रहमतुल्लाह फरमा रहे हैं, दो तरीके हैं अल्लाह तक पहुँचने के लिए, जो कुरान से साबित कर रहा हूँ मैं। क्या? पहला देखिए, कुरान की आयत पढ़ी उन्होंने, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई कोई इल्म में कमी हुआ करे तो माफ़ कर दिया करो। समझ में आई? तो आपकी बरकत से बोल रहा हूँ, अपने शेख की, और बितौफ़ीक़ इलाही, अपने शेख की बरक़ात मशाइख की, और आपके तुफ़ैल में बोल रहा हूँ। समझ में आई बात? माफ़ी चाहता हूँ, पहली माज़रत चाहता हूँ। अल्लाहु यस्तबी इलैहि मन यशा, अल्लाहु यस्तबी इलैहि मन यशा। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कुरान में, अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहता है, अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहता है अपनी तरफ खींच लेता है। इस तरीक़ का नाम तरीक़ जज़्ब है। अल्लाह ताला जिस बंदे को चाहते हैं ना, अपनी तरफ खींच लेते हैं। इसका नाम क्या है? जज़्ब। अब थोड़ी दूसरी बात करूँगा, फिर जज़्ब के बारे में बाद में बताऊँगा, पहले किताब पढ़ लूँ पूरी। दूसरी आयत को उन्होंने बयान किया, कुरान से साबित है। क्या फरमा रहा है? वयहदी, बिस्मिल्लाह, वयहदी इलैहि मन युनीब, वयहदी इलैहि मन युनीब, और हिदायत देता है इस बंदे को जो अल्लाह ताला की तरफ रुजू व तवज्जो अख्तियार करता है।
اللہ तबारक ताला हिदायत देते हैं उस बंदे को जो अल्लाह ताला की तरफ रुजू व तवज्जो अख्तियार करता है। इस तरीक़ का नाम तरीक़ सलूक है। समझ में आई? इस तरीक़ का नाम तरीक़ सलूक है। समझ में आई? सलूक फ़ेल इख्तियारी है, यानी जो चाहे हिदायत पाना चाहे, यानी अल्लाह की तरफ हिदायत चाहता है कि अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहता है, तवज्जो अख्तियार करके अल्लाह की तरफ बढ़ना चाहता है, तो उसको अल्लाह ताला उसको भी हिदायत देते हैं, सही रास्ता दिखाते हैं। उसका नाम क्या है? सलूक। सलूक फ़ेल इख्तियारी है यानी जो इरादा कर रहा है ना वो इख्तियारी अमल है। वो बंदा इख्तियार में चाहेगा, अमल करना चाहेगा, तब उसको वो चीज़ हासिल होगी उसको। यानी सलूक फ़ेल इख्तियारी है और जब्ज़ अमर गैर इख्तियारी है। यानी जब्ज़ फ़ेल गैर इख्तियारी, यानी जब्ज़ अल्लाह ने सोचा ये बंदा नेक हो जाए, एकदम जब्ज़ नेक हो गया, वो गैर इख्तियारी है। और सलूक को तय करना वो इख्तियारी है, और जब्ज़ से अल्लाह की तरफ से एकदम खिंचाव हो गया, वो गैर इख्तियारी है। लिहाजा बंदा सलूक का मुकल्लफ है, यानी बंदा जो है ना सलूक का मुकल्लफ है। हम जो है ना नेक रास्ते पे चलने के मुकल्लफ हैं, उसके इख्तियार है हमारे में। हम नमाज़ पढ़ेंगे, रोज़ा रखेंगे, हज करेंगे, नेकी करेंगे, वो हमारे इख्तियार में है। इसका बंदा मुकल्लफ है। इसलिए दुनिया में जो आए ना हम साहिब मुकल्लफ बना के भेजे हैं। अब तुम्हारा मर्जी, तुम सही रास्ता चुनो या आखिरी गलत रास्ता चुनो। लेकिन आदतन हर सालिक को भी इसके मुजाहिदात के सिले में मनजानी वल्ला जब नसीब हो जाता है। यानी जो शख्स सलूक तय कर रहा है इख्तियारी अमल से और रास्ता तय कर रहा है अल्लाह ताला क्या मुजाहिदात मसाइब रियाजत के साथ, तक़वे के साथ, तो अल्लाह ताला उसको मनजानी जब्स की भी कैफियत डाल देते हैं, उसको जब्स भी अता फरमाते हैं, क्योंकि मुजाहिदे और रियाजत से वो चीज़ उसे हासिल हुई, क्योंकि बग़ैर इनायत दियारी हक़ के किसी का काम नहीं बनता। यानी हक़ ताला के रास्ते पे चलने से ईमानदारी के साथ किसी का काम नहीं बन सकता। जब्स और सलूक हर दो तरीक़, इसको फरमाना है, जब्स और सलूक हर दो तरीक़ बहरहाल फ़ज़ल ही से मौसूल, अल्लाह के फ़ज़ल से ही मौसूल इलल मक़सूद और मुस्मिरुल लिल क़र्ब होते हैं। यानी दोनों तरीक़े जब से और सलूक से ये अल्लाह के फ़ज़ल से ही हासिल होते हैं दोनों, और ये मौसूल इलल मक़सूद यानी अल्लाह की तरफ मक़सूद हासिल करा देते हैं, अल्लाह का मक़सूद हासिल हो जाता है, अल्लाह हासिल हो जाते हैं। और मुस्मिरुल क़ुर्ब होते हैं, यानी क़ुर्ब का फल होते हैं, यानी क़ुर्ब हासिल करने का एक फल होते हैं। समझ में आई? हक़ ताला, ये देखो एक तर्जुमा बड़ी अच्छी बात कही, हक़ ताला की इनायत एक ज़र्रा साया, अल्लाह ताला की हक़ ताला की इनायत एक ज़र्रा सा साया ताअत पर नाज करने वालों की हज़ारों कोशिशों से अफजल है। हक़ ताला की इनायत एक ज़र्रा साया ताअत पर नाज करने वालों की हज़ारों कोशिशों से अफजल है। यानी जो इबादत करके नाज करते हैं ना कि हम ये हैं, अल्लाह का एक ज़र्रा सा इनायत रहम व करम का, वो हज़ारों जो नाज कर रहे हैं इबादत पे उनसे अफजल है। समझ में आई? कितनी अच्छी बात। अब मैं जब्स और सलूक के बारे में बताता हूँ। ये तो बात खत्म हो गई किताब की। अब देखिए जब्स क्या होता है। मैं जब्स की हकीकत खोल रहा हूँ, क्योंकि उलमा कराम जानते हैं जब्स क्या होता है। आम आदमी से भी बात हो रही है, उलमा कराम से भी हो रही है, गैरों से भी हो रही है। जब्स की कैफियत क्या है? जब्स ये है जिसको हम एक मौजज़ा कहते हैं, वही कहते हैं। वही तो पैगम्बरों को आएगी। जब्स की कैफियत होगी वलियों के साथ, औलिया अल्लाह के साथ, दोनों मुख्तलिफ हो गए। दो लफ्ज़ हैं, करामत और मौजज़ा। मौजज़ा सादिर होता है नबियों के साथ, समझ में आई? मौजज़ा साबित होगा नबियों से, करामत होगी वलियों से। समझ में आई? मौजज़ा वलियों पे नहीं हो सकता, और करामत जो ज़ाहिर होगी वलियों से होगी, मौजज़ा होगा अंबियाओं से, पैगम्बरों से। समझ में आई? दोनों की कैफियत जो है ना थोड़ी अलग हो जाती है। उसके लिए फिर उर्दू मुश्किल चाहिए, समझाने के लिए अंदाज़ चाहिए, वो हो सकता है आप ना समझें, क्योंकि महफिल जो है ना ज़रूरी नहीं आलिम भी बहुत ज़्यादा हो इसमें आम आदमी ज़्यादा है इस मोबाइल से टच। जब हुजूर अक़दम को एक वही के ज़रिए मुतनब्बे कर दिया गया कि आप वली, मतलब वो जो है नबूवत मिली, यानी सबसे पहले जो वही आई ना आप पे, पहले तो आपने इबादत करी, खलवत अख्तियार किया, गार हिरा में जाके आप तन्हाई पकड़ी आपने, आप जाके तन्हाई पकड़ी, हुजूम से हट गए, अवाम से हट गए, इबादतें की वहाँ पे गार हिरा में, गार हिरा में आपने इबादत की, मुजाहिदे किए, रातों को बेदारी की, खलवत इख्तियार किया, तब जाके वही का पहली वही कहाँ उतरी? समझ में आई? फरिश्ते नज़र आए गार हिरा में, फरिश्ते नज़र आ गए। कौन? हज़रत जिब्राइल बशक्ल इंसान। ये क्या था? एक वही के ज़रिए नबी को खींचना था। अल्लाह ताला ने वही के ज़रिए नबी को अपनी तरफ खींचा।
یہ اسے کہتے ہیں جبز. یعنی جبز کی بڑی علامت کیا ہے, بڑا لفظ کیا ہے لغت کا, وہی, اور جو نبیوں پہ آتی ہے. اب آ جاؤ جبز پر. اللہ تعالیٰ کسی ولی کو, کسی انسان کو, نوح کو اپنا ولی بنانا چاہتے ہیں, اپنا دوست. سمجھ بھائی, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو امید ہے ایک دم معجزے سے, یعنی وحی کے ذریعے ان کو بشکل فرشتہ کون, حضرت جبرائیل السلام سے غار حرا میں انہیں ملاقات ہو گئی. بھائی تو جا کے جب وحی آتی تھی نا, اس کی کیفیت الگ ہوتی تھی. جب پہلی وحی آئی نا تو آپ ایک دم پسینے پسینہ ہونے لگے, گھبراہٹ ہو گئی ایک دم, چادر ڈال دی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو وحی کے آثار تھے وہ. سمجھ بھائی بات. تو ایسی جبز کی جب کیفیت ہوتی ہے نا, کسی جبز کی اللہ تعالیٰ نے کسی بندے کو بیٹے بیٹے ولی بنا دیا اپنا. وہ کیسے بنائیں گے؟ وہ کسی کے ذریعے بنائیں گے. وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو بنایا, یعنی وحی کے ذریعے مطلع کر دیا فرشتے بشکل فرشتہ کہ آپ نبی ہیں, اور آپ پہ پہلی وحی جو آئی بشکل فرشتہ, یعنی سامنے ظاہر ہو گئے فرشتے کی شکل میں حضرت جبرائیل السلام. بات ہو گئی صحیح, فرشتوں کے ذریعے ہوئے مطلع. تو ایسی جو جبز کی کیفیت ہوتی ہے نا, وہ خود نہیں آتی بلکہ کسی ولی کے ذریعے آتی ہے. اس کا ذریعہ کیا ہوتا ہے؟ بالواسطہ ولی ہوتا ہے, ان کا ایک نیک بندہ ہوتا ہے روئے زمین پہ, اللہ تبارک تعالیٰ کا, جو بیٹھے بیٹھے دور جبز ڈال دیتا ہے کسی اپنے اللہ کے حکم سے, اپنی توجہ خاص سے, یعنی جبز عطا فرما دیا اللہ تعالیٰ نے, کھینچ لیا ایک دم, ولایت دے دی, ولایت مل گئی. حضرت اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ایک ولایت اختیاری ہوتی ہے, یعنی خوب مجاہدہ ریاضت کر رہا ہے, جسے سلوک پہ چلتا ہے, یہ اختیاری ہے, تو جا کے ولی بن جاتا ہے, پھر اس کو جبز ہونے لگتا ہے. ایک جبز یہ ہوتا ہے بیٹے بیٹے کسی کی توجہ سے ولی بن گیا, پھر اس کے بعد وہ صحیح راستے پہ اس کو اللہ تعالیٰ اختیار کی عمل توفیق عطا فرماتے ہیں. پھر وہ یعنی چلتے چلتے پھر اس کو پوری ڈگری مل گئی, پہلے ہی ڈگری دے دی MBA کی, پھر بعد میں کلاس اٹینڈ کر رہا ہے. سمجھ میں آیا؟ آسان طریقے سے سمجھا دیا میں نے. تو جبز کی کیفیت بھی کسی ولی کے ذریعے ملتی ہے. سمجھ میں آئی؟ اب سنیے گا, قرآن پاک اترے ہوئے کتنے سال ہو گئے؟ 1400 سال. سمجھ میں آئی؟ 1446, یعنی 1450 سال قرآن پاک کا نزول ہو گیا اترے ہوئے. قرآن پاک میں ہی پتہ چل گیا پہلے کے حالت کیسے تھے, بڑے بڑے پروفٹ جو آئے پہلے ان کی زندگی کیسی تھی, ان کی امتیں کیسی تھیں, ان پہ عذاب کیسے ڈالی, وہ قرآن کے ذریعے پتہ چلے ہمیں. اور آگے کے حالت جو آ رہے ہیں آنے والے, وہ قرآن کے ذریعے پتہ چلے. آخرت کے بارے میں قرآن کے بارے میں پتہ چلا, جب دنیا نہیں بنی تھی تب بھی قرآن کے سے پتہ چلا ہمیں. سب کچھ اللہ نے قرآن کے ذریعے سب بتا دیا. سمجھ میں آئی بات؟ اب یہ دیکھیے گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام چیزیں سب بتا دیں. سمجھ میں آئی؟ تو یہ ہے اصل. ایک بات ذہن سے نکل گئی, تو تھوڑا سا ذوف ہے. ذوف اتنا اس لیے ہے کہ اصلی بات زبان پہ آ رہی تھی اور رہ گئی. اللہ تعالیٰ ان اللہ و انا الیہ راجعون, اللہ تعالیٰ خدا کرے وہ ذہن پہ آ جائے اور اس سے آپ کا پوری طرح سے تشریح ہو جائے بات. تو جبز کی کیفیت یہ ہوتی ہے, یعنی اب ذہن دعا, آپ کی دعا سے آپ سب حضرات سننا ہے, آپ کے طفیل صدقے میں پر توفیق الہی شیخ کی برکت سے ذہن میں بات آ گئی, دیکھو سلپ کر گئی تھی. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں بتایا ہے کہ ایک پرندہ ایسا ہوتا ہے جس کا نام بھی شاید لیا ہے, علماء کرام بتائیں گے. وہ پرندہ ایسا ہے جب وہ پرندہ انڈے دیتا ہے, اس کی نسبت عارف باللہ سے کی ہے اس پرندے کی, کہ اس کی نسبت ایک اللہ والے سے ہوتی ہے. اس کی کیفیت ایک اللہ والے جیسی ہے پرندے کی. یعنی جب پرندہ وہ انڈے دے دیتا ہے نا, مادہ وہ انڈے دے کے 100 میل دور چلی جاتی ہے, یعنی دوسرے شہر میں چلی جاتی ہے انڈے دے کے مادہ پرندہ جو ہے نا انڈے سیتی ہے. انڈے سے گی جبھی تو بچے نکلیں گے گرمائی سے, تو انڈے دے کے دور 100 میل دور چلی جاتی ہے, وہاں جا کے پیڑ پہ بیٹھ جاتی ہے. قرآن میں بتا رہا ہوں, قرآن کی بات. کئی تفسیر میں نے پڑھا تھا, کئی سال پہلے, وہ آپ کی طفیل میں یاد آ گیا. وہاں بیٹھ کے 100 میل دور دوسرے شہر میں چلی گئی مثال کے طور پر, وہاں بیٹھ کے حرارت پہنچاتی ہے انڈوں کو. کتنی دور سے؟ ہزاروں میل دور سے انڈے کو حرارت پہنچا رہی ہے, وہاں سے اس کی گرمی اس انڈوں کو پہنچ رہی ہے, تو بچے نکل آتے ہیں اس کی حرارت کے انڈوں سے. نکلنے کے بعد پھر آ جاتی ہے, ان بچوں کو رزق دیتی ہے, چگاتی ہے, یعنی چوچ میں لا کے ان کو فیڈنگ کرتی ہے. لیکن دور چلی جاتی ہے, وہاں بیٹھ کے حرارت پہنچاتی ہے اپنی جسم کی. اس کو مخاطب کیا اللہ تعالیٰ نے ایک ولی کے ذریعے, یعنی ولی کہیں بھی دور بیٹھا ہوا ہو, بہت دور ہو, دوسرے ملک میں ہو, اللہ اس کو حکم دے دیں کہ اس بندے پہ بیٹھ کے تمہیں توجہ ڈالنی ہے جبز کی کیفیت. اللہ سے تعلق ہے اس ولی کا, ولایت بڑی اونچی ہے اس کی. وہ ایسی ولایت کا مالک ہے کہ کسی کو وہ ولایت نہیں نصیب ہوگی. ہو سکتا ہے اس کی ولایت کچھ خاص الخاص ہو. سمجھ میں آئی؟ ایسے خاص الخاص ولایت کے بندے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کی, جو صرف خاص بندے رکھتے ہیں. ولایت کے طریقے 12 طبقے ہیں. وہی ولایت کے کون سا طبقہ کس کو حاصل ہے, سمجھ میں آئی, کون کس مہارت کا ماہر ہے. سمجھ میں آئی بات؟ وہ ہر آدمی نہیں ہوتا, ہر مہارت کا ماہر آدمی نہیں ہوتا.
پتہ چلا یہ اس مہارت کا ہے، وہ اس مہارت کا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ تو وہاں جو بیٹھے بیٹھے دور دوسرے ملک میں ہیں، اس نے جب ڈال دیا وہیں بیٹھے بیٹھے. جیسے پرندے نے حرارت پہنچائی انڈوں کو، تو انڈوں میں سے بچے نکلے آئے. اس ولی نے بیٹھے بیٹھے جب ڈالا نا، جہاں پہ جس پہ حکم ہوا جب ڈالنے کا، وہیں اس کو جب کی کیفیت محسوس ہوئی. یعنی اس کو جب آ گیا اس کے دل پہ، یعنی سمجھ لو وہیں سے وہ ولی بن گیا. اس کو جب کی کیفیت ہو گئی، اب اس کے مزاج الگ ہو گیا، دنیا سے ہٹ گیا وہ. اب وہ اس کو تحمل کرتا ہی نہیں کرتا. اس کا جسم قوہ ہے تو تحمل کرنے میں اس کو ٹائم لگ جائے گا، یعنی بیمار پڑ جائے گا وہ. بڑی مشکل سے صحیح ہوگا، لیکن ہو جائے گا اللہ کے فضل سے، کیونکہ اللہ نے اپنے نیک بندے سے جب ڈلوایا ہے. عام آدمی پہ نہیں ڈلوایا. اس کے قوہ جسم تھے، اس کے جسمی طاقتور تھے، جو بھی تو ڈلوا دیا. وہ تحمل کرتے کرتے اس کو ٹائم لگ گیا، لیکن وہ صحیح ہو گیا. یہ جب کی کیفیت ہے. سمجھ بھائی، یہ جبز ہے. اس کو میں دوسرے طریقے سے انداز سے سمجھا رہا ہوں، کیسے آپ سمجھ جائیں گے. کیونکہ علماء کرام بھی اس کو سننا ہے، کہیں یہ نہ سوچیں بدعتی والی بات کر رہے ہیں. بدعتی والی بات نہیں ہے بھائی صاحب. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے صوفی ہوئے ہیں، اور یہ تصوف کے سب سے بڑے صوفی ہیں. تصوف کے سب سے بڑے صوفی کون ہیں؟ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ. ان کے بارے میں نے پڑھا ہے کسی مکتوبات میں. ان کا ایک مرید تھا دھوبی. دھوبی ایک مرید تھا. اس کے قلب پر ایک سیاہ نقطہ آ گیا تھا. ان کے قلب پر سیاہ نقطہ آ گیا تھا. ہو سکتا ہے صغیرہ گناہ سے آ گیا ہو، غفلت سے آ گیا ہو، دنیا کی غفلت میں چلے گئے ہوں، اللہ کی توجہ ہٹ گئی ہو، تو یہ سیاہ نقطہ ان کے قلب پر آ گیا تھا. ان کو احساس ہو گیا کہ میرے مرید کے قلب پر سیاہ نقطہ آ گیا ہے، جبکہ وہ دوسرے شہر میں ہیں. حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ وہ مرید دوسرے شہر میں ہے. تو فرماتے ہیں، مکتوبات میں لکھا ہے کہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ 3 دن تک جاگے سوئے، خود نہیں سوئے 3 دن تک. اور 3 دن تک اپنے مرید کو نہیں سونے دیا. یعنی وہاں سے جب ڈالنا ہے، 3 دن تک مرید کو نیند نہیں آ رہی، خود بھی نیند نہیں آ رہی، نہ خود نہیں سوئے، اس کو بھی نہیں سونے دیا. خود تو اختیاری عمل تھا ان کا، مرید کا خود تو مطلب شیخ کا تو خود کو اختیاری عمل تھا کہ یعنی خود اختیاری عمل سے اس کو سونے نہیں دے رہا. ان پہ جب کی کیفیت سے وہ سو نہیں رہے. وہ چاہیں کہ نیند آ جائے، نیند نہیں آئے گی، جب سو رہا ہے ان کو، اور وہ اختیاری عمل سے خود نہیں سو رہا ہے. وہاں بیٹھے بیٹھے اس کی قلب کی صلاح کر رہے ہیں. کون؟ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، کہ اس کا قلب پاک ہو جائے. 3 دن تک نہ سوئے نہ سونے دیا، اس کا قلب پاک کر دیا، نقطہ جو سیاہ تھا دور کر دیا. یہ روحانیت ہے، ایسے بزرگ کر سکتے ہیں. سمجھ میں آئی بات؟ جیسے پرندے نے دور بیٹھ کے حرارت پہنچائی انڈوں کو، گرمی آئی، بچے نکلائے، پھر آ گیا بچے کو فیڈنگ کرنے کے لیے. ایسے ہی ولی دور بیٹھ کے بھی جب ڈال سکتا ہے، پاس میں بھی رہ کے، دور بیٹھ کے بھی. توفیق الہی، اللہ کا حکم ہو جائے تو ہر کسی پہ نہیں ڈالے گا. سمجھ بھائی. اور دوسری ایک آیت سنیے. حضرت باقی اللہ رحمۃ اللہ اپنے زمانے کے بڑے اولیاء اللہ میں سے ہیں. حضرت باقی اللہ رحمۃ اللہ علیہ. سمجھ بھائی. ایک ان کے پاس کچھ کھانے کو نہیں تھا. ایک مہمان آ گئے تھے، خاطر تواضع کے لیے کوئی چیز نہیں تھی. ایک مٹھائی فروش، مٹھائی بیچنے والے کو انداز ہو گیا شاید کچھ کھانے کو نہیں ہے، بار بار روم میں سے نکلا ہے، حجرے میں سے، پھر اندر چلے جاتا ہے. ہو سکتا ہے کوئی مہمان ہے، وہ سامان لے آیا کھانے پینے کی، مٹھائی وغیرہ. لیجیے حضرت، میری طرف سے حضرت نے لے لی. مہمان کی خاطر تواضع کری. جب مہمان چلا گیا، اس کو بلایا، ادھر آؤ، بیٹھ جاؤ. کہا کیا مانگو؟ دعا کروں گا. مانگو، کیا مانگتے ہو؟ اللہ والے تھے تو وہ سمجھ گیا کیا مانگنا ہے. وہ چالاک تھا. کہنا حضرت نہیں دے پائیں گے. بار بار کے اصرار کر رہا ہے، حضرت آپ نہیں دے پائیں گے. کہا میں قسم سے جا دے دوں گا تجھے، مانگ کیا مانگتا ہے. کہا حضرت میں آپ جیسا ہونا چاہتا ہوں. کیا کہا؟ میں آپ جیسا ہونا چاہتا ہوں. تو حضرت نے کہا بھائی قسم کا کفارہ دے دوں گا، تو اور کچھ مانگ لے. کہا نہیں، میں حضرت آپ سے پہلے ہی کہہ رہا تھا آپ نہیں دے پائیں گے، میں تو آپ سے کہہ ہی رہا تھا، میں تو یہی لوں گا آپ سے. بار بار کہا قسم کا کفارہ دے دوں گا، میں اپنی قسم توڑ دوں گا، اس کا کفارہ دے دوں گا، تلافی کر لوں گا اللہ سے، کچھ اور مانگ لے. جب بار بار اصرار کر رہا کہ آ جا، نہیں مانتا تو آ جا. حجرے میں لے گئے، اپنے حجرے میں، کمرے میں کواڑ بند کر دیا. اس پہ جو خاص توجہ ڈالی ہے، یعنی اس کو گھورتے رہیے یوں کر کے، خاص توجہ جو ڈالی ہے، اس کو اپنے جیسا بنا دیا، یعنی ڈپلیکیٹ بنا دیا اپنا جیسا. جب حجرہ کھلا، باہر ان کے جو مریدین، حلقہ مریدین میں کھڑے انتظار کر رہے تھے، حضرت اس کو اندر لے کے کیا کر رہے ہیں. جب کواڑ کھلا، حلقہ مریدین میں سے کوئی پہچان نہیں پایا اس میں سے اصلی حضرت باقی اللہ کون ہے رحمۃ اللہ علیہ. یعنی دونوں اپنے جیسا بنا دیا اس کو، بالکل وضع کرتے میں بھی، شکل صورت میں بھی بالکل ڈپلیکیٹ بنا کے کھڑا کر دیا. جب وہ کچھ تھوڑا لمحے چلا تھا، کچھ قدم سے وہ اپنے گھر کی طرف جا رہا ہوگا، چلا، گرا، ختم. بڑے بڑے مفتیہ کرام نے اور بڑے بڑے علماء نے فتویٰ لگا دیا کہ انہوں نے اس کا قتل کیا. بعد میں وہاں اس زمانے میں بھی صوفی ہوتے ہیں اللہ والے، کہا ان کی کوئی غلطی نہیں، تو قسم کا کفارہ دے رہے تھے، اس سے کہہ رہے تھے کچھ اور مانگ لے، کچھ اور مانگ لے. وہ سمجھتے تھے شاید تحمل بھی کر پائے گا، نہیں کر پائے گا. اگر انہیں پتہ ہوتی یہ تحمل نہیں کر پائے گا، برداشت نہیں کر پائے گا، میری روحانیت کو مر جائے گا، تو وہ اپنا قسم کا کفارہ ادا کر دیتے اور اس کی بات کو نہیں مانتے، منع کر دیتے، نہیں دیتا، جا بھاگ جا.
लेकिन समझ रहे थे शायद झेल जाएगा, इसकी बॉडी झेल जाएगी, लेकिन उसकी बॉडी इस काबिल नहीं थी कि वो तहम्मुल कर सके, और कुछ ही कदम चली थी, मर गई, मतलब ख़त्म हो गया वो आदमी गिर के। उनकी रूहानियत को झेल नहीं पाई उनकी बॉडी। तो उस वक्त से फिर बड़े बड़े उलमा कराम यानी बड़े बड़े औलिया अल्लाह ने उस वक्त से ये तवज्जो ख़ास बंद कर दी। ये ऐसी तवज्जो अब किसी के जिस्म पे नहीं डालनी, जो कोई आदमी झेल ही नहीं पाएगा, ऐसी तवज्जो को झेल ही नहीं पाएगा, ऐसी ताकत कहाँ किसी में। समझ भाई, शुरू से लेके बच्चा बड़ा होता है ना, वो अय्याशी में पड़ जाता है, वो बात अलग है। कोई बच्चा है जवान, बड़ी ताकतवर, हर वक्त पहलवानी कर रहा है, ताकत की चीज़ें खा रहा है, हर वक्त गुनाह से बच के बहुत ताकतवर बना लिया जिस्म, यानी ख़तरनाक। हो सकता है वो जिस्म झेल जाए जब सो, नहीं तो हर कोई नहीं झेल पाता। समझ में आई। जैसे मिसाल के इसकी मिसाल दे रहा हूँ, ब्रूस ली टाइप का आदमी है, उसकी बॉडी कितनी ख़तरनाक है, कितनी ताकत है उसमें। शायद जज्ब की कैफियत वो ब्रूस ली टाइप का आदमी झेल पाएगा, नहीं तो आम आदमी नहीं झेल पाएगा। तो इसलिए उनकी ताकत को, रूहानियत को झेल नहीं पाएगा। आज़ा कमज़ोर थे, कुव्वा नहीं थे, तो ख़त्म हो गया। समझ में आई। ये जज्ब की कैफियत क्या होती है? जिसको चाहे अल्लाह ताला एकदम खींच सकते हैं, अपनी तरफ पली बना सकते हैं, और जिसको सुलूक पे डाल दें, हिदायत देंगे, फिर वो रास्ता नेकी की तरफ चलेगा। समझ में आई। हुजूर अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मी थे, वही के ज़रिए उनको एकदम क्या बना दिया, रिसालत दे दी, तमाम उलूम उनके सीने में उतार दिए, दोनों जहाँ के। ऐसे उलूम उतारे किसी को नहीं मिले। समझ में आई। तमाम जफ्स की और सुलूक की कैफियत बता दी बाफ़ज़ल बारी ताला, किताब के ज़रिए भी बता दी, किताब का नाम भी बता दिया। समझ में आई। अल्लाह ताला ज़हन नशी करें हमें तमाम सामीन हज़रात को, जो दीन पे चलना है उन्हें अल्लाह ताला कुतुब का मुताला करने की तौफ़ीक़ आसानी से नवाज़े, और कमर बस्ता होकर आमाल स्वाले की तौफ़ीक़ आसानी से नवाज़े, और सबात अलल ईमान अता फरमाए, मरते दम तक सेहत तंदुरुस्ती के साथ। अल्लाह ताला उनके तुफ़ैल में इस नापाक को, गन दरकन को भी अल्लाह ताला सबात अलल ईमान मरते दम तक नसीब हो, सेहत के साथ। और गैरों को अल्लाह ताला, जो गैर हैं, अल्लाह से इनकार कर रहे हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत पे कामला और तौहीद कामला की तौफ़ीक़ आसानी से नवाज़े। आमीन सुम्मा आमीन। वाक़िअ दावत।